अस्सलामुअलैकुम नाजरीन मोहतरम, इस वक्त आपको लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल यानी LAC भारत चीन बॉर्डर से अहम तरीन खबर दे रहे हैं, जिसने पूरे भारत पर खौफ और लर्जा तारी किया हुआ है। लद्दाख का इलाका, जो कि मकबूजा कश्मीर का वो इलाका है जो चीन के बॉर्डर के साथ लगा हुआ है, और कुछ अरसा पहले यहाँ चीन ने भारत के 65 फौजियों को भी मार दिया था। लेकिन अब हालिया सूरत हाल एक बड़ी और भयानक जंग में दाखिल हो रही है। भारत ने चीन को 83 दफा बाकायदा और 109 दफा गैर रस्मी तौर पर मुज़ाकरात की दावत दी, जिसमें से सिर्फ 15 बार चीन मुज़ाकरात पर आमादा हुआ। लेकिन भारत की बड़ी मिन्नत समाजत के बाद भी चीन नहीं पसीचा और भारत की मुज़ाकरात की दावतों को चीन जूते की नोक पर रखता रहा, और चीन ने मुसलसल भारत के लद्दाख सेक्टर और इसके अलावा भारत के 9 सूबों की सरहद पर, यहाँ तक कि भारत की चिकन नेक पर लाखों की तादाद में अपनी फौज की तैनाती में चीन मुसलसल इजाफा करता रहा। क्योंकि चीन का इरादा भारत से मुज़ाकरात नहीं, बल्कि चीन भारत से हथियारों की जुबान में कलाम का ख्वाहिशमंद है। भारतीय मीडिया और हुक्मरान रूस और अमेरिका की तरफ देख रहे हैं। वॉशिंगटन पोस्ट के मुताबिक एक छपे हुए आर्टिकल में ये बताया गया है कि चीन ने भारत के साथ जो भी मुज़ाकरात किए वो महज दुनिया को दिखाने के लिए था। दरअसल चीन भारत को अपने गैज़ो गज़ब का शिकार बनाना ही चाहता है, और चीनी फौज का भारतीय सरहदों पर ये इज्तिमा और फौजी असलहे के ये अंबार देखकर ये समझना मुश्किल नहीं रहा कि चीन भारत के लिए कोई न कोई बहाना ढूंढकर उस पर धावा बोलने की तैयारी कर चुका है। नाज़रीन मोहतरम, चीन ने किस किस्म का बंदोबस्त भारत की सरहदों पर कर रखा है, उसकी सारी मालूमात आपको इस वीडियो में जरूर दूंगा। लेकिन आप जान लीजिए कि इस वक्त चीनी साम्राज्य की देवहेकल फौजी ताकत और जलाल को अपने बॉर्डरों पर देखकर भारत सरकार का पल पल खून खुश्क हो रहा है। वहां दूसरी तरफ भारत की हिंदुत्व सेना का भी चीन की इस अजीमो शान ताकत को देखकर रंग पीला पड़ता चला जा रहा है। क्योंकि इस वक्त चीन की वेस्टर्न थिएटर कमांड में भारतीय सरहदों पर मौजूद फौज की कमांड जनरल जोडोंग के पास है, जो कि भारत से शदीद नफरत करता है। आप यहां से अंदाजा लगाइए कि पिछले 40 दिन से भारतीय सेना के आला और बड़े रैंक के अफसरान जनरल जोडोंग से मिलने और मुलाकात की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन वो मिलना ही नहीं चाहते। यहाँ तक कि भारतीय फौज के तर्जुमानों को जनरल जोडोंग ने 3 बार बगैर मिले ही वापस भेज दिया। जनरल जोडोंग ने जनरल जाओ जोंकी से फौज की क़ियादत संभाली है। उनकी शख्सियत निहायत दिलचस्प है। यकीनन आपको उनके बारे में जानकर अच्छा लगेगा, जिस पर मैं एक वीडियो अलहदा से बनाऊंगा। लेकिन फिलहाल इतना जान लीजिए कि जनरल जोडोंग पाकिस्तानी फौज के साबिका आर्मी चीफ जनरल टिक्का के बहुत बड़े मद्दाह थे और चीनी सदर के खासम खास भी थे। अब जरा जान लीजिए कि इस वक्त चीन ने भारतीय सरहदों पर जो फौजी असलहे के अंबार लगाए हैं, उनमें 3 जुलाई को चीन ने अपने 3 एविएशन ब्रिगेड भारतीय बॉर्डर पर भेज दिए हैं, जबकि भारतीय राफेल तैयारे जो कि 5 से 8 की तादाद में लद्दाख में तैनात किए गए थे भारत की तरफ से, उनके जवाब में चीन ने 5वीं नस्ल के 5th जनरेशन J-20 स्टेल्थ लड़ाका तैयारों को भेजा है। अगरचे ये तैयारे पहले भी किसी तादाद में मौजूद थे, लेकिन इस वक्त यूरेशियन टाइम्स के मुताबिक इनकी तादाद 150 के करीब कर दी गई है। ये एक खतरनाक लड़ाका तैयारा जो कि 1 दर्जन जदीद तैयारों पर भारी होता है, यानी 5th जनरेशन का लड़ाका तैयारा, जिनका हम पल्ला सिर्फ और सिर्फ रूस और अमेरिका के पास है। बाकी दुनिया को अभी मजीद 10 से 15 साल लग सकते हैं। इन जंगी तैयारों ने भी भारतीय सरहदों पर भयानक गश्त शुरू कर दिए हैं।
جبکہ اس کے علاوہ کئی ایک قسم کے خطرناک جنگی لڑاکا طیاروں کا پہلے سے ہی چین نے بھارتی سرحدوں پر رش لگایا ہوا ہے اور ہوٹان ایئر بیس اس وقت جنگی طیاروں سے لدا ہوا ہے۔ بھارتی فوج کل ملا کر 3.25 لاکھ کے لگ بھگ ہے، جبکہ بھارت کے 9 صوبوں کی سرحد پر تقریباً چینی سپاہ 10 لاکھ سے تجاوز کر گئی ہے۔ بھارت نے 4 جون کو 50,000 فوجی بڑھائے تھے، جن کے جواب میں چین نے مزید 1.5 لاکھ فوج بڑھا دی ہے۔ چین نے بھارتی بارڈر، جو کہ بھارت کی چکن نیک کہلاتی ہے، یعنی صرف 20 کلومیٹر چوڑی پٹی، جہاں پر قبضے کا مطلب بھارت کی 7 ریاستوں یعنی 7 سسٹر اسٹیٹس کو بھارت سے الگ کرنا ہے، وہاں چین نے پہلے ہی اتنی فوج بٹھائی ہوئی ہے اور اب چین بلٹ ٹرین چلانے کا فیصلہ کر چکا ہے تاکہ فوجیوں کی تعداد کو چند گھنٹوں میں ہی کئی گنا بڑھایا جا سکے۔ یعنی آپ اندازہ لگائیے کہ جہاں پر بھارتی فوج ایک ہفتے میں صرف ایک ڈویژن فوج کو بھیج سکتی ہے، وہاں چین ایک ہفتے میں 32 ڈویژن فوج کو ڈپلوائے کر سکتا ہے۔ بیلسٹک میزائلز اور اینٹی بیلسٹک میزائلز ایئر ڈیفنس سسٹم اروناچل اور ہماچل پردیش کی سرحدوں پر تعینات ہو چکے ہیں۔ اس کے علاوہ دیگر روایتی فوجی ہتھیاروں یعنی جس میں ملٹی راکٹ لانچر سسٹم، VT-4 ٹینکس اور دیگر ساز و سامان کا تو اندازہ ہی نہیں کہ وہ کتنی تعداد میں ہوگا۔ بھارت کی سانس اس لیے بھی پھولی ہے کہ ایک طرف تو پاکستانی فوج افغان بارڈر سے فارغ ہو کر ساری کی ساری بھارتی بارڈر پر تعینات ہو رہی ہے، دوسری طرف چین اتنی بڑی فوج لے کر بھارت کی سرحدوں پر اپنی طاقت کو انگڑائی دے چکا ہے۔ بھارت اگر پاکستان کے بارڈر سے فوج کم کر کے وہاں لے جائے تو یہاں پاکستانی فوج اس سے تعداد میں زیادہ ہو جاتی ہے اور ایسی صورت میں پاکستانی فوج ہندوتوا سینا کا مار مار کر بھوسا نکال دے گی، اور اگر بھارت ایسا نہ کرے تو پھر چین کے سامنے کھڑی ہوئی مٹھی بھر بھارتی سینا 72 گھنٹے بھی دنیا کی سب سے بڑی فوج یعنی چینی فوج کے سامنے اپنے قدموں پر کھڑی نہیں رہ سکتی۔ اور دوسری بات جس نے بھارت ماتا کی راتوں کی نیند اور دن کا سکون چھینا ہوا ہے وہ یہ کہ امریکہ سمیت کوئی بھی ملک یعنی دنیا کا کوئی بھی ملک صرف بھارت کے ساتھ دور دور سے حمایت یا اسلحے کی فراہمی کی باتیں تو کر رہا ہے، لیکن بھارت کی سرحدوں میں آ کر اس کے ساتھ مل کر کوئی بھی چین کا سامنا کرنے کی ہمت نہیں کر رہا، نہ ہی اقوام متحدہ میں کوئی چین کے خلاف بات کرنے کی ہمت جتا پا رہا ہے، اور ایک عجیب و غریب سی خاموشی ہے۔ یہ بات سمجھنے کے لیے زیادہ عقل مند ہونے کی ضرورت نہیں ہے کہ چین یہ سب کچھ فضول میں نہیں کر رہا اور نہ ہی بلا مقصد اتنا بڑا ایڈونچر کیا جا رہا ہے۔ عالمی ذرائع ابلاغ اور میڈیا کے مطابق چین بہت جلد بھارت کے ساتھ ایک بڑی جنگ کا ارادہ کر چکا ہے اور مصمم فیصلہ کر چکا ہے۔ امید ہے آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ پاکستان زندہ باد، پاک چین دوستی پائندہ باد۔